दरअसल डॉक्टर की गफलत की वजह से ये सारा वाकया हुआ है, डॉक्टरों की लापरवाही की वजह से हुआ है, और उनकी दहशतगर्दी गुंडागर्दी देखें जो उन्होंने मेरे भाई पे हाथ उठाया, मेरे भतीजों को मारा है। डॉक्टर्स के साथ आप लोगों को किस चीज का लाइसेंस मिला हुआ है कि आप किसी का बच्चा अगर हॉस्पिटल में आता है तो आप उस पर थप्पड़ मारेंगे? ये जुल्म की इंतहा देखें, बच्चे की हालत, उधर बच्चा तड़प रहा है, उन्होंने इतना जुल्म किया है और फिर जाके अरेस्ट करवा के अंदर कर दिया, हम अपनी डेड बॉडी भी नहीं ले जा सके वहाँ। 89 न्यूज के साथ मैं हूँ सोनिया खान। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ गाजियाबाद के इलाके में, जहाँ पे एक 9 साला बच्चे को अपनी जान की बाजी हारना पड़ी डॉक्टर्स की गफलत की वजह से। एक मसीहा कहलाने वाला शख्स ऐसा कौन सा रूप धार लेता है कि उसके लिए डॉक्टर गर्दी जैसा लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। ऐसा ही हुआ कुछ इस फैमिली के साथ, जिनका बच्चा बीमार था, हॉस्पिटल लेके गए, डॉक्टर्स ने इलाज करने के बजाय हमेशा की तरह, माजी में बल्कि हाल ही में ऐसे बड़े केसेस सामने आया, हमेशा की तरह ना ट्रीटमेंट स्टार्ट किया बल्कि उनके घर वालों के साथ उलझ पड़े कि आप हमें डिस्टर्ब क्यों कर रहे हैं, भाई हम बैठे हैं, हम डॉक्टर्स हैं। डॉक्टर्स के साथ आप लोगों को किस चीज का लाइसेंस मिला हुआ है कि आप किसी का बच्चा अगर हॉस्पिटल में आता है तो आप उस पर थप्पड़ मारेंगे? जी नाज़रीन, बच्चे के वालिद को बाकायदा सीसीटीवी फुटेज में देखा जा सकता है कि उस पर तशद्दुद किया गया, उसके मुंह पर थप्पड़ मारे गए। इसी दौरान जो है बच्चे की डेथ हो जाती है और उल्टा जो डॉक्टर्स हैं उन्होंने 324 का पर्चा कटवा दिया। बाप और भाई अरेस्ट हैं, पीछे से बच्चे की डेथ हो जाती है। इस वक्त हम फैमिली के साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं और सारा वाकया पूछते हैं कि ये मामला उनके साथ किस तरह पेश आया और डॉक्टर्स का इसमें क्या किरदार है। आइए मेरे साथ। अबू बकर की फूफो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। अबू बकर की जो वालिदा है उनकी तबीयत जो है वो काफी नासाजगार है, मीडिया के सामने बात करने से भी वो उनकी कंडीशन ऐसी नहीं कि वो बात कर सके। तो अबू बकर की फूफो से बात करते हैं और पूछते हैं कि ये सारा वाकया किस तरह पेश आया, कितनी उम्र थी अबू बकर की, क्या हुआ था उसको, क्यों हॉस्पिटल लेके गए थे? बुखार था, मौसमी बुखार, गला खराब बुखार। ठीक है, फिर उसके बाद सबसे हॉस्पिटल लेके गए, अगले दिन लेके गए, पहले तो उन्होंने दवाई देके मेडिसिन देके भेज दिया कि नहीं जाओ 3 दिन के लिए बुखार है तो बच्चे की दवाई वगैरह दो, उतर जाएगा। फिर जब रात सारी से बुखार नहीं उतरा, बच्चा तड़पता रहा, माँ पट्टियां करती रही, फिर माँ तो हॉस्पिटल लेके गई, कैसे बुखार नहीं उतरा, सारी रात से बुखार। कौन से हॉस्पिटल? चिल्ड्रन हॉस्पिटल, ठीक है। लेके गई तो बच्चे को सारी रात बुखार में बच्चा तड़पता रहा, तो वो लेके गई सुबह। तो फिर उन्होंने डॉक्टर्स ने जब रात को लेके गए हैं चेक किया था? डॉक्टर ने कहा दवाई देके वापस कर दिया, मेडिसिन देके। अच्छा, जब एडमिट किया था तो बस चेक नहीं किया था? उन्होंने कहा कि इसे पट्टियां करो बुखार पे। अच्छा, पट्टियां करें, ठीक है। उसके बाद जब बच्चे दूसरे दिन बच्चे की तबीयत ज्यादा खराब हो गई, ठीक है, तड़प के सारी रात तड़पता रहा, माँ बैठी उठाए पट्टियां करती रही। पट्टियों के अलावा कोई ट्रीटमेंट शुरू नहीं किया था? कुछ भी नहीं हुआ था। फिर उन्होंने ये कहा कि चले सुबह, जब दूसरे दिन बच्चे की तबीयत ज्यादा खराब हुई, उसने तड़पना छोड़ दिया, उसके नाक से ब्लड आना शुरू हुआ। अच्छा, फिर उस माँ ने चीखें मारी कि उसे बुलाएं, डॉक्टर को बुलाएं, बाप को कहा कि डॉक्टर को बुलाएं। ठीक है। फिर बाप जब डॉक्टर रूम में गए तो एक दफा गए, दूसरी दफा गए, उन्होंने कहा समझ नहीं आ रही आपको क्या है? डॉक्टर ने कहा हाँ आ रहा हूँ ना, क्यों बार बार आ रहे हो? मैं आ रहा हूँ, मैंने कह दिया मैं आ रहा हूँ। भाई ड्यूटी दे रहे हैं आप, तो आपका काम क्या है? तनख्वाह किस चीज की आप लेते हैं? फिर जब वो आया तो उसने जब देखा सिचुएशन, बच्चे की कंडीशन देखी, तो कहता है इसकी तो नस फट गई है। तो उसके बाद उन्होंने वो नलकी लगा दी। अच्छा, कि आप इसका ना कर दें, आप बस आप दुआ करें, अब इसे दुआ की जरूरत है। ठीक है। तो फिर उसके भाई थे उधर छोटे, तो बाप ने डॉक्टर को कहा देखें डॉक्टर साहब, मैं कल से बच्चा बुखार में इस तरह लेके आया हूँ और आपने ट्रीटमेंट स्टार्ट नहीं किया, आपने कोई इलाज नहीं किया, कुछ नहीं। अब कल से आप आज मुझे कह रहे हैं कि इसकी नस फट गई है। तो आप चाहिए था आप कोई टेस्ट करते, कोई इलाज करते। आपको पता है, हमें पता है क्या करना है। अच्छा, आपको पता है, हमें पता है। वो धक्के देने शुरू हो गए, आपको पता है, पता है वो जैसे कर रहे हैं। हाँ, हाथापाई स्टार्ट हो गई। जैसे उन्होंने कहा कि पीछे हटो, चलो, तुम्हें क्या पता, तुम्हें क्या पता, हमें पता है, ऐसे करना शुरू हो गए। वीडियो में देखा जा सकता है, सीसीटीवी फुटेज में देखा जा सकता है। तो भाई ने कहा मैंने आपको छोड़ना नहीं है, मेरे बच्चे को अगर कुछ हो गया तो, क्योंकि उसकी नस फट गई, आप कहते हैं कि तो आपने कल से कुछ नहीं किया, मैंने आपको नहीं छोड़ना, मेरे बच्चे को आप चेक भी नहीं कर रहे हैं, मेरे बच्चे को कुछ हुआ। तो उन्होंने हाथापाई शुरू कर दी, डॉक्टर ने थप्पड़ मारा भाई को। अच्छा, वो फुटेज में नजर आ रहा है, थप्पड़ मारे। बिल्कुल, बच्चे पास खड़े थे, बच्चे बेचारे जिनकी उम्र 18 से 20 तक है। अच्छा, उन्होंने जो आपके भाई के बेटे हैं, बच्चे भतीजे मेरे, उन्होंने कहा
کہ آپ ایک تو ہمارا بھائی ادھر اس کی حالت کیا ہو گئی ہے، آپ نے ایک ہمارا بھائی مر رہا ہے، الٹا ہمارے باپ کو آپ تھپڑ مار رہے ہیں، کیوں میرے فادر کو تھپڑ مار رہے ہیں آپ؟ تو انہوں نے نا وہ ایک ایک کر کے سارا عملہ اسٹاف جمع ہو گیا، انہوں نے بچوں کو ایک ایک کر کے اتنا مارا، اتنا تشدد کیا. ڈاکٹرز خود وہ فوٹیج میں نظر آ رہے ہیں. ڈاکٹر کیسے ڈاکٹرز ہو بھائی؟ انہوں نے پہلے تو ایک اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو مسیحا بنایا ہے. ایک تو آپ نے ہاتھ اٹھایا. ڈاکٹر کس لیے ہوتے ہیں؟ ڈاکٹر تو مسیحا ہوتے ہیں. مسیحا ان کا کام ہے اگر آخری سانس پہ ہیں انسان تو ان کا کام ہے حوصلہ دینا. لائکین کو حوصلہ دینا چاہیے بھائی، کوئی نہیں، اللہ تعالیٰ خیر کرے گا، ہو جائے گا، ٹھیک ہو جائے گا، تسلی دیتے ہیں. بچے ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، کس لیے لے کے جاتے ہیں ہاسپٹل؟ اسی لیے لے کے جاتے ہیں نا. ایک منٹ جی، والدہ آ گئی ہیں، والدہ سے بھی موقف لے لیتے ہیں. ایک دو ان کو بھیج دیں اندر. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد جب انہوں نے ہاتھا پائی کی، بچوں کو تشدد کیا، بچہ ویسے ہی پڑا رہا، تڑپتا رہا. اچھا. اس کا تڑپنا بھی جب ختم ہو گیا، ظاہر ہے بلڈ صرف چل رہا تھا اور ایک سانس چل رہی تھی بس. اچھا. وہ بھی کچھ دیر میں پھر بعد میں ختم ہو گئی. جب انہوں نے بچوں کو ایک ایک کمرے میں لے جا کے بند کر دیا، خوب مارا بھی اور تشدد کر کے پھر انہوں نے ایک ایک کمرے میں جا کے بچوں کو، ظاہر ہے سارا اسٹاف کا عملہ تھا، یہ 3 لوگ تھے، 2 بچے اور ایک باپ. اچھا. تینوں پہ تشدد ہوا ہے. ٹھیک ہے. تب ابو بکر زندہ تھا؟ تب ابو بکر کا بس سانس چل رہا تھا. سانس چل رہا تھا. ادھر بچے کی سانس چل رہی ہے، ادھر اس کے باپ پہ تشدد کیا جا رہا ہے اور ماں اس کے منہ پہ تھپڑ مارے جا رہے ہیں. لپٹ رہی ہیں ان کے ساتھ. خدا کے لیے چھوڑے انہیں، میرے بچے کو دیکھیں، خدا کے لیے آپ کو خدا کا واسطہ ہے، یہ کام آپ بند کریں. انہیں ہمارے بچے کو دیکھیں. ان کو اتنا بھی ترس نہیں آیا کہ بچے کا کیا حال ہے اور ان کے وارثوں کے ساتھ ہم لوگ کیا کر رہے ہیں. کہ کیا ہے، یہ ڈاکٹر ہے، یہ ہاسپٹل ہے. سارے سٹاف نے انہیں مارا اور پھر ماں کو پتہ نہیں، اس کی پھوپھو کو پتہ ہی نہیں، اور وہ لوگ لے کے بچوں کو انہیں جا کے FIR کروا کے تو اندر کروا دیا. الٹا باپ کے اگینسٹ انہوں نے 324 لگوا کے FIR کروا دی. ٹھیک ہے. ابو بکر زندہ تھا تب؟ ابو بکر کی ڈیتھ ہو چکی تھی؟ نہیں ہوئی، اس کی ڈیتھ باپ کو لے گئے، بھائیوں کو لے گئے. اچھا، اس کے بعد ڈیتھ ہو گئی. ٹھیک ہے. وہ ماں بیچاری پیٹتی تڑپتی رہی. بچہ. ٹھیک ہے. ڈاکٹر جو تھے وہ اپنی، میں تو پھر یہی کہوں گی کہ اپنی غنڈہ گردی میں جو تھے مصروف تھے، بچے کے والد کو تھپڑ مارنے میں مصروف تھے، نہ کہ بچے کا علاج کرتے. تو اسی دوران بچے کی ڈیتھ ہو گئی. سراسر ڈاکٹر کی غفلت کی وجہ سے یہ سارا واقعہ ہوا ہے، ڈاکٹروں کی لاپرواہی کی وجہ سے ہوا ہے. اور ان کی دہشت گردی، غنڈہ گردی دیکھیں جو انہوں نے میرے بھائی پہ ہاتھ اٹھایا، میرے بھتیجوں کو مارا ہے. یہ ظلم کی انتہا دیکھیں. بچے کی حالت ادھر بچہ طرف رہے، انہوں نے اتنا ظلم کیا ہے اور پھر جا کے ریسٹ کروا کے اندر کر دیا. ہم اپنی ڈیڈ باڈی بھی نہیں لے جا سکے وہاں ان کی وجہ سے. اور پھر یہ ہوا کہ اوپر سے انہوں نے ہمیں کہا کہ باہر نکلو یہاں سے. ڈیڈ باڈی کو ایسی روم تک نہیں دیا کہ اس میں شفٹ کر دیں. ہمیں کتنا ظلم ہے. یہ ظلم کی انتہا ہے کہ نہیں؟ بالکل ایسے ہی ہے. اپیل ہے گورنمنٹ سے. ہم KPK کے حلقہ مرتضیٰ جوید عباسی جو نون لیگ کے ہیں، ہم ان کے حلقے سے ہیں. ہماری ریکویسٹ ہے، ہم ان کے شروع سے نون لیگ کے سپورٹر اور ووٹر ہیں ہم لوگ. اور وہ بچہ ابو بکر برات خود، اس کے بھائی وہ دیوانے تھے، نواز شریف، شہباز شریف کے، مریم کے، وہ دیوانے ہیں. اس حد تک وہ بچہ تھا دیوانہ ان کا. اتنا دلی لگاؤ انہیں تھا. اور ہمیں کیا ملا؟ یہ صلہ. پنجاب میں آ کے ہمیں یہ صلہ ملا. اللہ تعالیٰ کی ذات انصاف کرنے والی ہے. ہماری صرف اور صرف یہ التجا ہے، اپیل ہے، ریکویسٹ ہے مریم نواز صاحبہ سے کہ ہمیں انصاف چاہیے. ہمیں انصاف چاہیے. میرے بھائی کو تشدد کیا گیا، مارا گیا، دانت ٹوٹے ہیں. اور انہوں نے کوئی ہمارے جب رات کو لوگ ہیں، انہوں نے ہمارا کراس پرچہ بھی پھر نہیں ہونے دیا.